आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आज कहा जा रहा है 10 बजे के करीब कश्मीर के हवाले से यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से खिताब फरमाएंगे। हालात क्या हैं जब कश्मीर की हम बात करते हैं? बहुत बुरे हालात हैं। इंडिया के हवाले से जो हमें खबरें मिल रही हैं वो यही पता चल रहा है, हमारे मेहमान, हमारे पैनलिस्ट, गेस्ट भी यही कह रहे हैं कि ये हालात कुछ बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं और इंडिया के तेवर भी ठीक नहीं हैं और बहुत कॉशन एक्सरसाइज करने की जरूरत है इस वक्त। अगर आप इंडिया के अंदर नजर दौड़ाते हैं तो बहुत गुस्सा है शदीद किस्म का। कश्मीर को अपना टूट अंग कहते हैं है ही हमारा, और इसमें जो कुछ भी हो रहा है वो पाकिस्तान ही करवा रहा है। अभी तक नजरें बंद कर रखी हैं उन्होंने, अकल के सोच के दरवाजे दरीचे बंद कर रखे हैं, क्योंकि कश्मीर पूरी दुनिया जानती है, जो लोग इसको देख रहे हैं, कि ये बुरहान वानी साहब के असैसिनेशन के बाद एक इंडिजिनस सूरत हाल है, वहाँ की मुकामी एक सूरत हाल है जो अभी तक परसिस्ट कर रही है। वजीर आजम साहब के हवाले से और हमारी हुकूमत के हवाले से कहा जाता है कि कश्मीर का मसला उठाने के लिए पाकिस्तान एक अच्छा वकील नहीं है। पाकिस्तान क्यों अच्छा वकील नहीं है? इसलिए कि पाकिस्तान के अपने अंदरूनी हालात जो हैं वो बहुत बिगड़े हुए हैं। नजरें दौड़ाते हैं तो पनामा लीक्स की देख जो है उसके अंदर आजकल बहुत कुछ पक रहा है। जहां पे हुकूमत को जरूरत थी कि पनामा लीक्स के हवाले से अपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करती, मामला जो है किसी जुडिशल फोरम के ऊपर या कमीशन के ऊपर जाता ताकि दूध का दूध पानी का पानी वहां पर हो सकता। हुकूमत ने इसको लटकाए रखा है और अब इमरान खान साहब कह रहे हैं बेशक आसमान भी गिरे रायविंड मार्च तो होगा। तो सवाल यह है कि अगर मुल्की सूरत हाल पाकिस्तान की, आप मुआशी सूरत हाल देख लें, आप लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल देख लें, आप खित्ते में पाकिस्तान के दूसरे ममालिक के साथ रवाबत की सूरत हाल देख लें, तो इजाजत नहीं देती है कि मजीद हालात पाकिस्तान में बिगड़ जाएं। ये एक ऐसी पहेली है जो आज हम प्रोग्राम में अपने मेहमानों के सामने रखें कि क्या किया जाए। वजीर आजम साहब यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सामने पेश होंगे और यहां पे मुल्क में सूरत हाल ये कि कह रहे हैं कि करप्ट वजीर आजम है, इनका एहतसाब होना है, अगर नहीं होंगे तो इनका मुहासरा किया जाएगा। यही मौजू है हमारे प्रोग्राम का। मेहमान हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। जान अचकज़ई साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, उनके साथ तशरीफ रखते हैं। मुराद सईद साहब, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, उनके साथ तशरीफ रखते हैं। अजमल खान वजीर साहब, सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ। अचकज़ई साहब, वजीर आजम साहब के लिए बेहतर ना होता, क्योंकि ये हमारे बहुत ज्यादा कहा जाता है कि पाकिस्तान एक अच्छा वकील नहीं है, मसला लेकर जाएगा तो जज कहेगा कैसा वकील है ये जो कश्मीर का मसला लेकर आके सामने आ गया। तो आपके ख्याल में उन्हें ये मामलात तय कर लेने चाहिए थे? जैसे उन्होंने खुद कहा कि मैं पेश करता हूं, तो कहीं ना कहीं तो उनको पेश कर देना चाहिए था। मैं इस इत्तेफाक नहीं करता कि पाकिस्तान अच्छा वकील है। पाकिस्तान द बेस्ट सॉलिसिटर है, द बेस्ट केस लड़ने के लिए हमारे गवर्नमेंट ने पिछले 2 साल से जो कंप्लेनिंग की है, जिसके नतीजे में आज इंडिया बैकफुट पे चला गया है। उन्होंने 2 डाइवर्जन्स क्रिएट किए हैं, एक ये कि बलूचिस्तान का नाम लिया बुकलाहट में, और दूसरा ये ओरी का जो फास्ट फ्लैग ऑपरेशन किया ताकि कश्मीर में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस है उनसे तवज्जो लोगों को हटाया जाए। अब कश्मीर को किसने हाईलाइट किया? कश्मीर तो जेनेवा नहीं पहुँच सकते, UN नहीं पहुँच सकते, अमेरिका नहीं पहुँच सकते, तुर्की नहीं पहुँच सकते। उसके लिए जो डिप्लोमेटिक सर्ज है वो इस गवर्नमेंट ने की है और उसके अचीवमेंट्स हमारे सामने। फिर दूसरी बात ये पनामा का इशू, पनामा हम सबको मालूम है, इसके नाम पे जो सियासत हो रही है अपोजिशन के नाम पे, अगर कोई पार्टियां हैं या उनके नाम कोई जॉइंट अपोजिशन है, वो एक दिन में यूनानिमसली इस मसले को हल कर सकती हैं, लेकिन वो नहीं करना चाहती क्योंकि उन्होंने इलेक्शन लड़ना है। उनके गवर्नेंस डिलीवर नहीं कर पा रहे अपनी सूबों में और आप इसको एक सियासी इशू के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं। जहाँ तक गवर्नमेंट का है, गवर्नमेंट अब भी कमिटेड है कि हमने इस मसले को मंतकी इंजाम तक पहुँचाना है। बेशक अपोजिशन रोड़े, हम जो करप्शन जो एंटी बिल हम लाएंगे पार्लियामेंट में वो हम मंजूर करेंगे, जो 56 लॉ है उनको मजबूत करेंगे। आप अपोजिशन को कंसल्ट नहीं करेंगे, उनके टीओ आज को आप मद्देनजर नहीं रखेंगे। असल मसला तो ये गड़बड़ यही थे। कह रहा है आज हो सकता है अगर अपोजिशन चाहे, अगर अपोजिशन ना मानू का रट लगाए तो गवर्नमेंट
کو خودکشی کا آپ کیا؟ اچھا آپ جب اپوزیشن کی بات کرتے ہیں تو آپ تحریک انصاف کو مد نظر رکھ کے یہ بات کر رہے ہیں یا آپ پیپلز پارٹی کو مد نظر رکھ کے یہ بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی اعتزاز احسن صاحب جو کہ ان کا میرا خیال ہے کہیں نہ کہیں پاناما پہ سافٹ کارنر آپ کے لیے موجود ضرور ہے، وہ بھی کہتے رہے ہیں آپ کو جناب عالی ہمارے ٹی او آرز مان لیں، یہ اصل ٹی او آرز ہیں۔ پہلی بات یہ کہ پی ٹی آئی کی میں بات کر رہا ہوں جو پاناما کے نام پہ آج یا 10 دن بعد وزیر اعظم صاحب کی چادر اور چاردیواری کو تار تار کرنے کے لیے مارچ، ابھی تک اس حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں ہے، مارچ کرنے جا رہے ہیں، مارچ کا اعلان ہو چکا ہے۔ دوسری بات یہ کہ پیپلز پارٹی کا تعلق ہے، جہاں تک پیپلز پارٹی اعتزاز احسن صاحب اپنا جو ان کا بدلہ ہے الیکشن میں ہارنے کا وہ شاید لے رہے ہیں، تو ان کی ایک رائے ہے، اس رائے سے جس طرح آپ کو اتفاق ہو سکتا ہے مجھے اختلاف ہو سکتا ہے، تو اس کو میں زیادہ اس کو سیریس وزن نہیں دینا چاہتا، لیکن اگر پیپلز پارٹی سمجھتی ہے اس میں میرے خیال میں اپوزیشن کی کرپشن کے خلاف ایک میکینزم ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف پاناما میں جس میں پرائم منسٹر کا نام ہے ہی نہیں اس میں کرپشن ہوا ہے اور وہ آپ نے ثابت کر دیا۔ جان صاحب ویسے یہ کتنی خوبصورت بات ہے، یہ میں نہ مانوں والی رٹ ہے کہ یہ اپوزیشن کا کیا دھرا ہے، اپوزیشن ذمہ دار ہے، جبکہ وہ کہہ کے تھک گئے ہیں کہ ہماری بات مان لیں، یہ ٹی او آرز ہیں۔ اگر آپ ٹرائل چاہتے ہیں، فیئر ٹرائل چاہتے ہیں تو کمیشن کو امپاور کرنے میں کیا پرابلم ہے؟ کسی کو پرابلم نہیں ہے، لیکن اپوزیشن کی سیاست ختم ہو جائے گی اگر یہ ایشو ختم ہوگا۔ وہ کیا کس چیز پہ الیکشن لڑیں گے 2018 کا؟ مجھے بتائیں، گورننس پہ لڑیں گے؟ عوام کے مسائل حل کرنے کے، عوام کے مسائل کی ترجیح تو ان کی یہ ہے، انڈیا ہمیں لمیٹڈ جنگ کی دھمکی دے رہا ہے اور یہ جو ہے اس بحث میں الجھے ہوئے ہیں کہ پتہ نہیں پاناما میں کیا ہوا ہے، پتہ نہیں لاہور میں ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ آج عوام تو اس سے تنگ ہے، پچھلے 30 سال میں جو بھی الیکشن ہوئے عوام نے میسج دیے کہ آپ کی جو پالیٹکس ہے اس کو ہم ریجیکٹ کر چکے ہیں۔ لمیٹڈ جنگ کی دھمکیاں مل رہی ہیں تو میرا خیال ہے بہتر ہوگا کہ اگر ہم اپنے گھر کے معاملات خود ہی نمٹا لیں۔ ہم انہیں کہیں کہ آپ ہمیں محب وطنی کا سرٹیفکیٹ بند کریں، ہم انہیں کہیں کہ آپ ہمارے گھر پہ حملہ آور نہ ہو، ہم انہیں سمجھائیں، آپ سمجھا سکتے ہیں۔ اچھا یہ گھر پہ حملہ آور ہونے والی بات آپ نے بار بار کر دی ہے، مراد سعید صاحب پی ٹی آئی کا اس پر کنسنسس ہے کہ گھر کے باہر ہی دھرنا دینا ہے؟ ہم تو سن رہے ہیں اور جگہ دھرنے دینے کی باتیں ہو رہی ہیں، جلسے کی باتیں ہو رہی، دھرنے کے نہیں۔ I'm sorry for this۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیصل پہلی بات یہ کہ انہوں نے بار بار چادر چار دیواری کا ذکر کیا، کیا پرائم منسٹر ہاؤس جو ہے یہ رائے ون کیا پی ایم کا کیمپ آفس ڈکلیئر ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے؟ کیا ان کو نومبر 2015 میں 750 ملین روپے عوام کے خزانے سے دیے گئے کہ نہیں دیے گئے؟ کیا اس پہ جو 1200 اہلکار سیکیورٹی پہ مامور ہے وہ پاکستانی عوام کے خزانے سے ان کو پیسے ملتے ہیں کہ نہیں ملتے؟ جی ملتے ہیں۔ کیا آج بھی نیب کے اندر اور سپریم کورٹ کے اندر رائے ون کا کیس موجود ہے کہ نہیں موجود؟ جی موجود ہے۔ کیا آج بھی آپ کے ڈاکومنٹس میں اور آفیشیلی آپ نے کیمپ آفس ڈکلیئر کیا ہے رائے ون کو؟ جی کیا ہے۔ تو جناب والا کون سا چادر چار دیواری کی آپ ذکر کر رہے ہیں؟ ایک سمبولک ویلیو ہوتی ہے کہ پرائم منسٹر ہاؤس ہے، وہ پرائم منسٹر کا وہ کیمپ آفس ہے، اس کے سامنے آپ احتجاج کر سکتے ہیں کیونکہ وہ عوام کے ٹیکس کے پیسے سے چل رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیے کہ یہ تو پاناما لیکس کے بعد جب ہم احتجاج کر رہے ہیں تو رائے ون لیکس جب آئے گا، کیونکہ آج بھی نیب کے اندر رائے ون کے کیسز موجود ہیں۔ پچھلے سال نومبر آخری 2 مہینے میں اس کے لیے آپ نے مزید پیسے دے دیے جس سے یہ انکار نہیں کر رہے، تو کیا اس میں ہم جمہوری معاشروں میں آپ اس کے سامنے احتجاج کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ کر سکتے ہیں۔ کیا پاناما لیکس جو ہے اس سے انہوں نے انکار کیا کہ اس میں جو انکشافات ہوئے وہ جھوٹ ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں جھوٹ نہیں ہے۔ کیا اس میں جو ان کے جائیدادوں کا ذکر ہوا اس کو انہوں نے تسلیم کیا؟ جی انہوں نے کہا کہ ان خادموں کے ہیں۔ تو جناب جب خادموں کے ہیں تو خادموں سے ہم یہ سوال نہیں کر سکتے کہ آپ یہ بتا دیں کہ پیسہ آیا کہاں سے، پیسہ پاکستان سے گیا کیسے اور اس پہ آپ نے ٹیکس پے کیا کہ نہیں پے کیا؟ دوسری بات آپ یہ دیکھیں کہ ان کا وائٹ ڈیفنس ہے کیا؟ ان کا ڈیفنس ہے کہ دیکھیں ہم کہہ رہے ہیں کہ جہاں پہ بھی چوری ہوئی ہے ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے، یہ جواب دے ہی نہیں رہے۔ پرائم منسٹر نے ایک جواب دیا تھا پارلیمنٹ میں اور انہوں نے کہا کہ 1970s میں میرے والد صاحب نے باہر پیسہ بھیجا اور وہاں پہ انہوں نے مل لگایا۔ تو جناب 1970 میں تو قانون موجود ہی نہیں تھا، کیا آپ اپنے مرحوم والد کے اوپر منی لانڈرنگ کا الزام لگا رہے ہیں؟ اس سے تو مزید سوالات نے جنم لے لیا اور اس کے بعد ان کے پاس کسی بھی چیز کا جواب نہیں ہے۔ 2006 کا یہ ذکر کرتے ہیں، 93 94 98 97 کے ہم نے رجسٹری دکھائی، 16 16A 17 17A کے ہم نے ڈاکومنٹس دکھائے، ان کے جواب نہیں ہے۔ تو جناب آپ کو بتانا ہوگا، اور جب پرائم منسٹر خود احتساب کے کٹہرے میں کھڑا نہیں ہوگا وہ کسی اور کا احتساب نہیں کر سکتا۔ اور ایک چیز جو ٹی او آرز کمیٹی جو ہے وہ ڈیڈ لاک کا شکار کس بات کے اوپر ہوئی؟ وہ ڈیڈ لاک کا شکار ایک نقطے پہ ہوئی کہ جو حکومتی اراکین تھے وہ پرائم منسٹر کو احتساب سے بالاتر سمجھتے ہیں۔
وہ پرائم منسٹر کا نام نکالنا چاہتے ہیں. تو اگر وہ پرائم منسٹر کا نام نکالنا چاہتے تو کیا پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں 3 وزیر اعظم رخصت ہو گئے, ایک وزیر نے منسٹر نے ریزائن کر دیا, کیا اس نے یہ کہا کہ فلاں چور ہے پہلے کا اس کا احتساب کرو, پہلے اس کا احتساب کرو. اور جو کشمیر کا اور انڈیا کے حوالے سے انہوں نے بات کی, دیکھیں کہ ہمارا پرائم منسٹر اس وقت جو ہے نا ان کے اوپر سوالیہ نشان ہے. آپ دیکھیں کہ گلف اسٹیٹس میں, کیا نیو یارک ٹائمز میں, کیا گارڈین میں, کیا انڈین ٹائمز میں ان کے اوپر سٹوریز چپی کہ نہیں چپی, اس وقت وہ کنٹروورشل بن چکے ہیں. جب وہ جائیں گے تو پاکستان کا مقدمہ کس طرح لڑیں گے, کیونکہ آپ کے اوپر خود سوالیہ نشان ہے. لیکن ایک چیز اس کا ہم یہ کر سکتے تھے کہ ہم نے ان کو کہا کہ آپ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں, آپ پارلیمنٹ کا انپٹ لیں تاکہ پارلیمنٹ سے آپ کو اسٹرینتھ ملے. کیونکہ جب نیشنل ایشوز کی بات ہوتی ہے, جب کشمیر کاسٹ کی بات ہوتی ہے, جب پاکستانی مفادات کی بات ہوتی ہے, ہم تمام اپوزیشن اپنی ہر چیز بھول کے, ضرب اعظم میں ہم نے ثابت کر دیا, نیشنل ایکشن پلان میں ہم نے ثابت کر دیا, 21 آئینی ترمیم میں ہم نے ثابت کر دیا کہ جب پاکستان کی بات آتی ہے تو ہم سب اپنے جو مختلف ایشوز ہیں اس کو بھول کے پاکستان کی بات کرتے ہیں. تو آپ نے پارلیمنٹ سے کیا اپنے لیے وہ اسٹرینتھ حاصل کی؟ کیا آپ کو پارلیمنٹ سے جو مدد مل سکتی تھی کیا آپ نے وہ حاصل کی؟ آپ چلے گئے. اب جب چلے گئے ہیں تو بات آتی ہے کہ انڈیا نے یہ کیا, ہم کیا کریں گے. کشمیر ایشوز کی بات ہوتی ہے. کیا جب ہمارے پرائم منسٹر صاحب انڈیا گئے تھے اور مودی نے چارج شیٹ پکڑائی تھی ممبئی حملوں کی, دہشت گردی کی, تو کیا ہمارے پرائم منسٹر اس وقت خاموش نہیں رہتے؟ خاموش رہے تھے. کیا جب اوپا مذاکرات ہو رہے تھے تو ہمارے پرائم منسٹر نے کشمیر کا نام کے اوپر ذکر کیا؟ نہیں کیا. کیا جب ہمارے پرائم منسٹر کا پہلا وزٹ تھا امریکہ کا اس وقت کشمیر کا ذکر کیا؟ نہیں کیا. یہاں پہ میڈیا نے اور اپوزیشن نے شور مچایا تو اس کے بعد سے کشمیر کے اوپر بات شروع ہو گئی. ابھی پچھلے سیشن میں, پچھلے کانفرنس میں بات کیا ہوئی تھی کہ ہم شواہد پیش کریں گے, اس کے بعد آپ نے پرسو کیا؟ نہیں کیا, کیونکہ آپ کا فل ٹائم فارن منسٹر ہی نہیں ہے. آپ کا فارن منسٹر فارن آفس جو ہے وہ خود 2 حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے. کیا گلبشن یادو کی جو شواہد تھے وہ کم تھے دنیا کو بتانے کے لیے, دنیا کو باور کرانے کے لیے؟ اس میں آپ کامیاب ہوئے؟ نہیں ہوئے. کیا آج سے 4 سال پہلے جو افغانستان, ایران اور پاکستان ان کے صدور اکٹھے ہوتے تھے, ایک اتحاد تھا, لیکن آج کیا ہو رہا ہے کہ انڈیا, ایران, افغانستان آج انکار کر رہا ہے کہ آپ کے سارک کانفرنس میں ہم شرکت نہیں کرتے. مطلب یہ آپ کی ڈپلومیسی کی ناکامی ہے, اس کو اپنی تسلیم کرنا ہوگا. ہم تو آپ کو اسٹرینتھ دینا چاہتے ہیں. اور اس وقت جو شواہد ہے, دیکھیں ابھی جو انڈیا کے اندر ہوا, کیا پٹھان کوٹ کے بعد انہوں نے خود نہیں کہا کہ اس میں پاکستان انوالو نہیں کیا؟ کیا سمجھوتا ایکسپریس میں خود پتہ نہیں چلا؟ یہ الزام نہیں ہے, حقائق ہے. کیا سمجھوتا ایکسپریس میں ثابت نہیں ہوا کہ انہوں نے خود کروایا تھا؟ تو آپ کے پاس اتنی چیزیں, کشمیر کے اندر جو ہمارے بھائی جو ہے ان کو سامنے سے گولیاں ماری جا رہی ہے, ان کے اوپر ہماری خاموشی تھی. بات کیا ہوتی ہے ان کی گورنمنٹ, ہم ان سے گلے یہ کرتے ہیں کہ دیکھیں جب پاکستان کی بات آتی ہے, جب ہماری خارجہ پالیسی کی بات آتی ہے, جب کشمیر کی بات آتی ہے, ہم آپ کو سپورٹ دینا چاہتے ہیں, ہم آپ کو اسٹرینتھ دینا چاہتے ہیں. لیکن آپ کیا کرتے ہیں؟ اس کی کوئی ایگزامپل ہونی چاہیے نا مراد صاحب. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, دیکھیں ہم نے ان کو کہا, کشمیر جب یہ بھول رہے تھے ہم نے ان کو کہا کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ اپنا مقدمہ بہتر طریقے سے لڑے. کیا آپ نے گلبشن یادو کی گرفتاری کے بعد ان کی خاموشی دیکھی؟ خاموشی تھی. اگلے سیگمنٹ میں آؤں گا کیونکہ میں نے اجمل وزیر صاحب کو بھی انوالو کرنا. یہ امپورٹنٹ کوسچن ہے کہ آپ کس قسم کی مدد ان کو کشمیر کے اوپر دینے کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کا ایک عام تاثر ہے کہ کشمیر کی موومنٹ, جو کشمیر کے اندر حالات ہیں, وہ آپ کی موومنٹ کے زور کو بھی روکے ہوئے ہیں. ایک جملہ, ہم کیوں اس وقت بھی اپنے پرائم منسٹر کو کہتے ہیں کہ پاناما والا معاملے سے خود کو کلیئر کرے؟ کیونکہ جب آپ کے پرائم منسٹر کے اثاثے, ان کی جائیدادیں ملک سے باہر ہوگی تو آپ کس طرح توقع کر سکتے ہیں کہ آپ کی آزاد خارجہ پالیسی بن سکتی ہے؟ آپ پاکستان کے مفادات کا کس طرح تحفظ کر سکتے ہیں؟ ٹھیک. اجمل وزیر صاحب مجھے یہ بتائیے, جب وزیر اعظم صاحب پوری دنیا سے خطاب کر رہے ہوں گے یونائٹڈ نیشنز کے پلیٹ فارم سے, تو ان کے گھر میں ان کے حوالے سے یہ جو باتیں کی ہیں مراد سعید صاحب نے, یہ ہو رہی ہوں گی, اور تیاریاں ہو رہی ہوں گی رائے ونڈ کے پی ایم ہاؤس کے باہر احتجاج کی. دیکھیں فیصل, آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ ماحول جو کریٹ کیا ہے, یہ کس کی وجہ سے؟ اس نے خود کریٹ کیا, خود بنایا ہوا ہے. حالانکہ بڑی سمپل سی بات تھی, ٹی او آرز پہ 5 مہینے اپوزیشن بیٹھی رہی, ٹھیک ہے جی, اور اس میں ٹرم آف ریفرنس کو حکومت بیسیکلی ٹرم آف ریسکیو بنانا چاہتی تھی. ٹرمز آف ریسکیو, ہاں, تاکہ وزیر اعظم کو بیچ میں سے ریسکیو کرے. اب اس پہ تو اپوزیشن راضی نہیں ہو رہی تھی. اچھا, اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ادارے ہیں جن کی آپ بات کرتے ہیں, آپ کے سامنے بی آر کا چیئرمین کو ایکسٹینشن, یہ ساری چیزیں خبر چل رہی ہے.
अच्छा, फिर नेब का चेयरमैन सोया हुआ है, उसको ये नजर नहीं आ रहा, इतना बड़ा। अच्छा, फिर उसके बाद आप मुझे बताएं FIA, ये सारे के सारे इस वक्त फैसल जो उन्होंने फैसले हुकूमत ने किए, अपने बंदे बिठाकर, इत्तेफाक सिविल सर्विस एक ग्रुप है जो इनका है, वो यहाँ पे आपके फेडरल की जो ब्यूरोक्रेसी है आपको हर जगह पे नजर आएगा। 18 ग्रेड का बंदा 20 ग्रेड में, 20 ग्रेड का बंदा 22 ग्रेड में, कोई 21 में, कोई 19 में, इस तरह इन्होंने अपने अपने, यानी वो पंजाबी में कहते हैं सादा बंदा, वो बिठाकर, और बिल्कुल उनकी ये ड्यूटी लगाई हुई है कि भाई कुछ भी हो, न इधर से सुनो न देखो, सिर्फ हमारे जो भी चीज़ आए उस पर दस्तखत करें, ठीक है। अब इस पूरे सूरत हाल में फैसल अपोजिशन करे तो क्या करे? अपोजिशन की, मैं उस अपोजिशन की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। पीपल्स पार्टी वाले, मैंने आपके प्रोग्राम में कहा था आज से 2 महीने पहले, 3 महीने पहले, इधर ही मैंने कहा था, मैंने कहा ये विचू विचू काई जो उतू तो रोला पाई जो वाला ग्रुप है, ये अंदर से मिले हुए, और मैंने उस वक्त भी कहा कि इसके ऊपर इमरान खान ज्यादा वो न करे। आज देखें, अपोजिशन मीन्स इस वक्त, टू बी वेरी फ्रैंक, इमरान खान है ना, जो सच्ची बात है, अपोजिशन कर रहा है, कड़ा तो है ना, सामने तो कड़ा है। अब अगर वो इस वक्त तंग आमद बाजंग आमद वाली बात है, अगर आप न पार्लियामेंट में कोई बात सुनते हो, पार्लियामेंट को तो आप कुछ समझते नहीं हो, ये जो बात मुराद सईद ने की है, इनसे खुद पूछे, ये पार्लियामेंट का हिस्सा है कि वहाँ पे वज़ीर आज़म साहब आए और ये कहा कि मैं अपने आप को टीवी पे आकर कहा एहतसाब के लिए पेश करता हूँ। बिल्कुल। अच्छा, अब पेश जब आप कर रहे हो, मुझे सिर्फ इतना बता दे कि कैसे पेश कर रहे हो। आपने तो एक सवाल का जवाब भी नहीं दिया, आपसे जो सवाल पूछे गए थे वो आपने गोल कर दिया। अच्छा, अब आप कहते हैं कि जी ये भी अपोजिशन न करे, फिर तो इसका मतलब है कि जी आपको, आप बादशाह है, आप जो चाहे वो करें, और 2018 में अगर इलेक्शन होगा तो आज मेरी ये बात याद रखें, मैं बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आपको कह रहा हूं, अगर यही हालात रहे और मुस्लिम लीग नून इस तरह चलती रही तो इन्होंने तो इलेक्शन जीतना है। इनके खिलाफ आप किसी को भी खड़ा करें वो नहीं जीत सकता। उसकी वजह ये, अब देखिए PTI वाले जितने भी जिमनी इलेक्शन है लूज कर रहे हैं, नहीं 8-9 बजे तक जीत रहे होते, 12 बजे रात को एकदम हार जाते। और मैंने पहले दिन से कहा हुआ है कि भाई, मैंने फवाद चौधरी को कहा था, मैंने कहा कि भाई साहब आपने जीतना तो है नहीं, वो तो मुझे कन्फर्म है इलेक्शन से पहले, लेकिन उसके बाद आपका क्या प्रोग्राम होगा वो आंसर लगा। तो बात यह है कि इलेक्शन इनसे आप जीत नहीं सकते हो, क्योंकि इन्होंने हर चीज को अपने मुट्ठी में रखा हुआ है और वो आपके सामने। अकाउंट्स कमेटी खुर्शीद शाह साहब प्रिजाइड कर रहे हैं उसको, और उसमें नैब के चेयरमैन साहब क्या कह रहे हैं जरा सुन लीजिए। पानामा लीक्स पर सबूत मौजूद नहीं है, जबकि कई इदारे पानामा लीक्स के इल्जामात को मानने के लिए तैयार ही नहीं है। ये नैब के चेयरमैन साहब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने स्टेटमेंट देते हैं, और जो दूसरे इदारों की बात कर रहे हैं उसमें FBR शामिल है, उसमें फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी शामिल है, उसमें सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान शामिल है। इन इदारों के अमूमी तौर पे ये राय है लोगों की कि इनके डोमेन में आता है पनामा लीक्स को प्रॉब करना। तो जो वो इदारों की बात कर रहे हैं तो कोरोबोरेट होती हुई नजर आ रही है जाना सही साहब। चलिए फॉर आर्गुमेंट से एक मान लिया, नैब हमारे जेब में है, FBR, FIA, खुदा न खास्ता सुप्रीम कोर्ट, ACP सब हमारे जेब में, ये इदारे हैं, ये नून लीग ने खरीदे हैं, ये सारे बंदे वहाँ पे हैं, तो फिर हम क्या करें? क्या आप सजेस्ट करें कि फौज टेक ओवर करें? आप ये कह रहे हैं, अगर ये बेनसतूर ये कह रहे हैं, लेकिन इसको किस तरह इंप्रूव होना? वैसे एक ये बहुत अच्छा आइडिया है फौज को दावत देने का, ठीक है, तो तरीकाकार ये हो सकता है जब आप तमाम रास्ते बंद करते हैं, जब आप कहते हैं कि तमाम इदारे मेरे जेब में, अता के सुप्रीम कोर्ट पे आप इल्जाम लगा रहे हैं, तो फिर दूसरी तरफ आप संजीदा नहीं है, आप इन्हीं इदारों को रिफॉर्म करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट का जिक्र अभी तक मेरा नहीं ख्याल किसी ने किया। खान साहब ने जुलूस और जस्टिस निकाल के कहा है कि उन्होंने क्यों फ्रीवुलस हमारे जो रेफरेंस है उसको कहा है। अब अगर हाँ ये बात की है, अब अगर की बात की है, अच्छा फ्रीवुलस के पास कहा कि अब दूसरा तरीका ये है कि हम इन इदारों को, जो खुद खुर्शीद शाह साहब ने नैब के उनके मशवरे से नैब के चेयरमैन बने, अगर उनको इतराज है,
अगर इनको इतराज़ है तो आप आए पार्लियामेंट में, हम नए कानून बनाते हैं, नई लॉ लाते हैं, इन तमाम इदारों को मजबूत करते हैं। लेकिन वहाँ पे तो आपकी संजीदगी ये है कि वही पार्लियामेंट जिसको आप आज मुकद्दस कह रहे हैं उस पर आप हमलावर हुए थे, यही खान साहब आज वहाँ पे ज़हमत ही नहीं करते हैं जब पार्लियामेंट में कोई संजीदा बात होती है। ये सबसे बड़ी न्यूज़ होती है कि खान साहब आज पार्लियामेंट आ रहे हैं। फिर वफादारी की बात, हम किस कश्मीर की बात कर रहे हैं? आज प्राइम मिनिस्टर साहब पाकिस्तान के आवाम का मुकदमा लड़ रहे हैं, कश्मीरी आवाम के जज्बात की तर्जुमानी कर रहे हैं यूएन में, और आप जो है उसी प्राइम मिनिस्टर को, PML का नहीं है, वो पाकिस्तान का है, आप उन्हें आज उनको आप सपोर्ट करना चाहिए था कि आप हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, हम आपके साथ खड़े। पानामा की दुकानदारी आपकी चलती रहेगी, सियासत आपका हक है, आपका तनकीद पानामा के नाम पे या दूसरी चीज़ों पे आप करते रहेंगे। अगर कोई पानामा नहीं और चीज़ आप जो है इन्वेंट कर लेंगे, लेकिन आप कश्मीरियों के हवाले से जो कमिटमेंट है प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब का, मुराद साहब ने भी वजाहत AJK की, आपने पार्लियामान को एतमाद दे दिया, इसके ऊपर वज़ीर आज़म साहब जा रहे थे कश्मीर के हवाले से, पॉलिसी के हवाले से, जमात इस्लामी को आपसे शिकायत है। देखिए तनकीद तो बराए तनकीद होगी, लेकिन AJK के आवाम ने प्राइम मिनिस्टर को लैंडस्लाइड विक्ट्री दी, PTI का मुकदमा रिजेक्ट कर दिया कश्मीर पे, वहां पे खड़े होके कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, इस स्लोगन पे वैसे ये AJK के आवाम ने आप सियासी जमात को पॉलिटिक्स कर रही हैं, ये भी वो कह रहे हैं कि बड़ी ग्रॉस किस्म की आप मिस्टेक कर रहे हैं। वो फिर अलग डिबेट आप इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, उसका भी मैं जवाब दूंगा अगर आप मुझे टाइम देंगे। लेकिन उनकी जो मुकदमा है कश्मीर के हवाले से रिजेक्ट हो गया। हमें वफादारियों का सर्टिफिकेट यहाँ बैठ के नहीं डिस्ट्रीब्यूट करना है, बहुत खतरनाक मेरे ख्याल में रुझान है। एक वक्त में हम बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को सिक्योरिटी रिस्क डिक्लेयर कर रहे थे, आज हम नवाज शरीफ साहब को इंडियन एजेंट डिक्लेयर करने की कोशिश है। और मेरे प्रोग्राम में बात नहीं हुई, नहीं मजमूई तौर पे यही कह रहे हैं ना आप, आपके प्रोग्राम में नहीं हो, हमारे प्रोग्राम के अंदर जो डिबेट बिल्कुल हक़ाइक़ के ऊपर हो रही है। कंसिस्टेंट डिबेट ये है कि खुदा न खासा नवाज शरीफ साहब सॉफ्ट है इंडिया पे और वो इंडियन एजेंट है बाय एक्सटेंशन, यही उनके का मकसद है। तो ये खतरनाक डिबेट को हम ले जा रहे हैं। ये तो सारी बात कर रहे हैं। अच्छा मुझे फिनिश करने देना, बिल्कुल जवाब देंगे। और दूसरी बात ये कि अफगानिस्तान, देखिए अफगानिस्तान इंडिया का स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस है, अमेरिका ने उसको दे दिया है। अशरफ गनी पे हमारा नहीं बस चलता, डॉक्टर अब्दुल्ला मशहूर इंडियन एसेट्स हैं, दूसरे लोग हैं। हमने कोशिश की है 6 से ज़्यादा दफ़ा प्राइम मिनिस्टर अफगानिस्तान गए, सियासतदान पश्तून गए, आर्मी चीफ गए, वहाँ पे ISI चीफ गए। हमने जो कोशिश की वो हम करते रहेंगे, लेकिन इट टेक्स 2 to tango। अगर वो हमारे साथ ताल्लुकात सही करेंगे तो हम 10 दफ़ा कोशिश करेंगे, लेकिन तो ये 3 कहना होंगे तो टैंगो तो नहीं होगा ना। देखिए अफगानिस्तान के साथ हमारे सीरियस इशू हैं, अप्स एंड डाउन रहेंगे, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के कश्मीर के हवाले से अचीवमेंट मैं आपको गिनवाना चाहता हूँ। पहली दफ़ा 60 ईयर्स में यूनाइटेड नेशन काउंसिल ने जो फैक्ट फाइंडिंग मिशन की, हमारी डिप्लोमेटिक अचीवमेंट है। UN के जनरल सेक्रेटरी बान की मून ने स्पेशल खत लिखा जो एक डिप्लोमेटिक फीट है, जो किसी आपको कभी तवक्को नहीं कर सकते थे। इसी तरह कश्मीर के उन्होंने ये कहा, उन्होंने ये प्राइम मिनिस्टर को कहा कि हमें भी कंसर्न है कश्मीर, तशवीश का लफ्ज इस्तेमाल किया और कहा कि बायलैटरल मामला है, खुद ही आप इसको सही है। लेकिन तशवीश को किसने उन्हें इस बात पे लॉबी किया? हमने किया है ना, हमने उनको खत लिखा है। जब लोग नहीं तो फिर वो इंडिया को बम मारेंगे और आपको कश्मीर जेब में डाल देंगे, आप ये कहते हैं। डिप्लोमेसी मींस लॉबिंग, डिप्लोमेसी मींस लॉबिंग के तरीके हैं, आप सेंसिटाइज करते हैं, लोग आपको सपोर्ट करते हैं, ये सपोर्ट के तरीके हैं। एक कंसर्न है मेजॉरिटी ऑफ योर स्टेप्स आर सब्जेक्ट टू क्रिटिसिज्म, जो कश्मीर के हवाले से आपने डिप्लोमेसी के हवाले से आप अपनी राय पे कायम रहें। अच्छा तुर्की की बात की है उन्होंने, फैक्ट फाइंडिंग मशीन की बात की है, OIC के कॉन्टैक्ट ग्रुप ने बात की कि फैक्ट फाइंडिंग मशीन भेजा जाए। इस वक्त एक रीअलाइनमेंट बन रहा है पूरे रीजन में, पाकिस्तान, तुर्की, रशिया, ईरान, ये सब एक नए ब्लॉक की तरफ हम जा रहे हैं। दूसरी तरफ इंडिया जो है वो और अमेरिका के स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात इंडियन ओशन, साउथ चाइना सी के तनाजुर में बन रहे हैं, वो एक डिप्लोमेटिक वो है। लेकिन हमारी एग्रेसिव पॉलिसी 20 इनवॉइस हमारा फीट है। आज इंडिया ने इसको उनको हिट नजर आ रहा है, जिसकी वजह से वो डाइवर्जनरी टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। और प्राइम मिनिस्टर के घर के बारे में सिर्फ ये कहूंगा, प्राइम मिनिस्टर एक वॉर टाइम प्राइम मिनिस्टर है, उनकी वहाँ पे वालदा रहती है, उनकी घर है, उससे पहले भी उनका घर था जब वो प्राइम मिनिस्टर नहीं थे। उनकी सिक्योरिटी रियासत की जिम्मेदारी, हुकूमत की, खुदा न खास्ता अगर उनकी वालदा साहिबा को कुछ होता है तो अगर वहाँ पे पुलिस डिप्लॉय है तो ये तो मेरे आप ऐसा तो नहीं कर रहे हैं। एक प्राइम मिनिस्टर की सिक्योरिटी को आप यकीनी बनाना है, लेकिन पैशनेट किस्म का एक आर्गुमेंट जनरेट कर लिया। लेकिन अच्छा मुझे आखिरी जुमला, लिहाजा आप जो है या तो चादर दीवारी की आप तशरीह लाएं, लेकिन मेरे ख्याल में किसी के घर में जाना, ये मेरे ख्याल में सियासत में ये सियासत की एक लो पॉइंट है बदकिस्मती से। अगर ये आप इंट्रोड्यूस करेंगे, कल आपके जमान पार्क लोग आएंगे, फिर बनीगाला आएंगे, फिर बिलावल हाउस लोग जाएंगे, ये एक ऐसी रीत आप इस्टेब्लिश कर रहे हैं पाकिस्तान की सियासत जिसमें इखलाकियात की जितने भी कुछ मयारात बाकी थी वो भी खत्म हो जाएंगी। आप थोड़ा सा इतना सा आप बिल्कुल जान साहब
صاحب کافی ٹائم اسپیس ہو گیا۔ بالکل کنسیڈ کرتے ہی نہیں ہے. اب یہ اداروں والی جو ہم نے بات کی ابھی یہاں پہ, بل لائیں نا, یہ لوگ بل لائیں, یہ لوگ جواب ہمیں دینے دیں, جواب ہمیں نیب کو سیریس کرنے کے لیے کوئی بل مراد صاحب, پرائیویٹ کیونکہ میں ذاتی طور پر کافی زیادہ ٹائم وٹنس ہو ہوں, ذاتی طور پر وٹنس ہوں, جس رات آپ نے عمران خان صاحب نے پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف جانے کے لیے لوگوں کو کہا اور شیلنگ شروع ہو گئی, جو عورتوں کا وہاں پہ حال ہوا, I'm a personal witness to that, جو لوگوں کا حال ہوا, personal witness to that. اور میرا نہیں خیال کہ آپ کو پذیرائی ملی جب آپ نے کہا کہ ہم وزیر اعظم ہاؤس جا رہے ہیں. میں یہ کانسٹیٹیوشن ایونیو کی بات کر رہا ہوں, اور یہ اب جان صاحب جو آرگومنٹ ریز کر رہے ہیں وہ بھی ایک سملر آرگومنٹ ہے کہ ان کی والدہ وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں, ان کے گھر کا سٹیٹس بھی موجود ہے, although پرائم منسٹر بھی دیا گیا ہے. جب آپ کے سامنے ابھی چکزئی صاحب کہہ رہے تھے کہ چلو ہم مان لیتے ہیں کہ نیب ہماری جیب میں ہے, ایف بی آر ہماری جیب میں ہے, پارلیمنٹ ہمارے جیب میں ہے, تو پھر اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ فوج کو دعوت دیں گے؟ نہیں. آرٹیکل 16 اور آرٹیکل 19 پاکستان کے آئین کے اندر موجود ہے, وہ ہمیں کہتا ہے کہ آپ پرامن احتجاج کر سکتے ہیں. ابھی جو آپ نے بات کی کہ جب آپ جا رہے تھے پرائم منسٹر ہاؤس اور جس رات شیلنگ ہو رہی تھی, تو ہم تو آرٹیکل 16 اور آرٹیکل 19 کے مطابق جا رہے تھے. شیلنگ کس نے کی؟ تشدد کس نے کیا؟ کیوں کیا؟ کیا آئین پاکستان ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم پرائم منسٹر ہاؤس کے سامنے بھی احتجاج کر سکتے ہیں؟ کیا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے سامنے احتجاج ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے. نمبر 1 یہ تو اب ویسے اس وقت میرا خیال ہے پارلیمان کے بالکل سامنے سٹیج لگا ہوا تھا, اور پرائم منسٹر ہاؤس جو ہے وہ کہتے ہیں کہ it was at a stone's throw. محل کے سامنے ایک شور ہے قیامت کا, امیر شہر کو اونچا سنائی دیتا ہے. اب اس کو سنائی نہیں دیتا تو ہم کیا کریں؟ ہم احتجاج کر سکتے, کہتے کہ آپ پارلیمنٹ, چلو پارلیمنٹ پاناما لیکس میں نام کس کا ہے؟ پرائم منسٹر کا. ریفرنس کس کا بھیج دیا گیا؟ عمران خان کا. کیا انصاف ہے؟ رہزن ہے میرا رہبر, قاتل ہے میرا منصف, کہہ دوں تو بغاوت ہے, سہ لوں تو قیامت ہے. ہم اس طرح تماشائی بنے پھرے رہے. پاکستان میں سیاست اسی قسم کی ہوتی ہے. ویسے آگے سنیے, انہوں نے کہا کہ اے جے کے میں عوام نے فیصلہ کر دیا. چلو ہم مان لیتے ہیں کہ 20 کروڑ عوام ہے, 20 کروڑ میں سے 20 کروڑ نے آپ کو ووٹ دے دیا, تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اس ملک کو کھاؤ پیو لوٹو؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کو اگر مینڈیٹ مل گیا تو پاناما لیکس میں آپ کے انکشافات ہوتے, آپ مان لیتے کہ پیسہ ہمارا ہے, آپ کے پاس منی ٹریل نہیں ہے, آپ بتانے سے قاصر ہے, آپ نے پیسہ کہاں سے کمایا آپ کے پاس پتہ ہی نہیں ہے. پاکستان کے اندر 60% لوگ جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں, لوگوں کو صحت نہیں مل رہی, لوگوں کو تعلیم نہیں مل رہی, صاف پینے کا پانی نہیں ہے, بے روزگاری پاکستان کے اندر ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق 1.4 ملین ہر سال بے روزگار پیدا ہو رہا ہے. پاکستان میں لوگ خودکشیاں کر رہی ہے, یہاں پہ بجلی کا بحران دے کے یہاں پہ ملک اندھیروں میں بیٹھا ہوا ہے. سنیں فیصل بھائی, سنیں میں اپنی بات مکمل کر دوں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کا نعرہ یہ ہوگا کہ ہر پل کا ہو, ہر پل کا ہو, ہر سڑک کا ہو, بے دڑک کا ہو, آپ کہتے رہیں گے, ہم خاموش رہیں گے کہ ہمیں اگر 80 لاکھ لوگوں نے ووٹ کیا ہے تو اس غرض سے کیا ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر بھی اور باہر بھی اپنا احتجاج ریکارڈ کریں گے, ہم اپوزیشن کا کردار ادا کریں گے. اگر ہم نہیں کر رہے تو یہ ہماری ناکامی ہوگی, ہم اس چیز کو اٹھائیں گے, اس کو بھول نہیں سکتے. اور اس طرح یہ کون سا آرگومنٹ ہے؟ مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہی آرگومنٹ کیا ہے ان کے پاس. یہ گھر کے سامنے جا رہے ہیں, کبھی ایموشنل باتیں آ جاتی ہے, کبھی معصوم سا چہرہ بنا کے, مطلب اس طرح تھوڑی ہوتا ہے. آپ جواب دیں یار, آپ بادشاہ ہو, یہ جمہوریت ہے. کیا آپ آئین اور قانون سے بالاتر ہو؟ کیا آپ اس طرح لوٹتے رہو گے؟ ہم آپ کو کچھ نہیں کہیں گے. چلو ہم مان لیتے ہیں آپ نے چوری نہیں کی, ہم مان لیتے ہیں آپ نے کرپشن نہیں کی, لیکن آپ کا جواب نہ دینا, آپ کی خاموشی, آپ کا رویہ, آپ کا ڈنڈا بردار فورس تیار کرنا, آپ کے وزیروں کی دھمکی آمیز بیانات, آپ کی گدڑ بھبکیاں اس بات کو, اس آرگومنٹ کو مزید فوقیت اور سٹرانگ کر دیتا ہے کہ آپ نے کچھ کیا ہے, ہاں دال میں کچھ کالا ہے. اور اس طرح دیکھیں یہ کوئی بات ہی نہیں ہے کہ کہتے کہ اگر نیب ہماری جیب میں ہے یا ایف بی آر ہماری جیب میں, اس طرح بات ختم ہو جائے گی. آپ نے ادارے مفروض کر دے, آپ نے اداروں کے اوپر اپنی مرضی کے لوگ بٹھا دیے. اور یہ جو پارلیمنٹ کے اندر انہوں نے کہا میرے خود امینڈمنٹس موجود ہیں نیب کے حوالے سے, میرے 1 سال سے, میں چکزئی صاحب کو بتانا چاہوں کہ اپنے اسپیکر صاحب سے اور پارلیمنٹ کو پھر کہیں بھی میری اپنے ذاتی میرے امینڈمنٹس پڑے ہوئے ہیں کہ جو فری بارگیننگ کا آپ نے ایک چکر بنایا ہوا ہے اس کو ختم کیا جائے. اس کے اوپر کچھ ہوا نہیں ہوا. ہم نے یہ پریزیڈنٹ کو یہ رپورٹ کرتے ہیں ہر 6 مہینے سال کے بعد, کیا نیب نے رپورٹ کیا؟ نہیں کیا. ابھی تک یہ چوروں کا جو نام ہے نا, کہتے کہ ہم نے 7 بلین ریکور کیا. کہاں سے ریکور کیا, کیوں ریکور, کس طریقے سے ریکور کیا, آپ نے اس کا کیا کیا؟ کیا ایک سوشل بائیکاٹ کا کلچر بھی ہمارے ہاں ہے کہ لوگوں کو پتا چلے کہ جو چوری کرے گا اس کو ہم ایکسپوز بھی کریں گے, اس کو جیلوں میں بھی ڈالیں گے. کسی کو جیل میں
ने डाला, क्या जो 150 केसेस आज सुप्रीम कोर्ट में गए हैं, क्या उसके ऊपर कोई कार्रवाई हुई? ये सारी चीजें हमने बिल भी डाले हैं, अमेंडमेंट भी डाले हैं, उसका कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि इनके पास माइट इज राइट, जिनके पास पावर है, जिनके पास मैंडेट है, तो ये कुछ भी कर सकते हैं। देखिए फैसल भाई, मैं अपनी बात खत्म करता हूं, लेकिन मैं ये कहने का मकसद ये है कि अगर हम एहतिजाज नहीं करेंगे, हम खामोशी इख्तियार कर देंगे और ये कहेंगे कि 2018, क्या 2018 तक हम इंतजार करें कि जिसकी भी बारी हो वो खाए इस मुल्क को, जितना लूट सकता है लूटे, दोनों हाथों से। अजमल साहब तो कह रहे हैं 2018 के बाद भी अगर ये हालात रहे तो इन्हीं की बारी है। मैं इसी पर आ रहा हूं, जब फिर इदारे हमारी धरनी से एक फायदा क्या हुआ, लेकिन उसके बाद 40 जो नुकात सामने आ गए कि दांडी हुई, इस तरीके से हुई, आखिर में ये कहा कि लार्जली लॉफुल। लेकिन आपने देखा कि दांडी का जिक्र था, बैलेट पेपर की मिसिंग का जिक्र था, और उसकी नाअहली का जिक्र था, किसको गिरफ्तार किया गया? अजमल साहब ये जो बातें कर रहे हैं सारी इदारों के हवाले से, और आप कह रहे हैं कि अगर यही हालात रहे तो 2018 में नून वापस आती हुई नजर आ रही है, तो ये इदारों के साथ साथ इन्होंने वोट्स भी खरीद लिए, या कि बहुत ही कोई संगीन खराबी है हमारे निजाम के अंदर? देखिए फैसल, बड़ी आसान सी बात है, समझने वाली बात यह है कि जिस वक़्त आपने, आज मैं देख रहा हूँ जाना चकजई जो बात हम नहीं कर रहे वो खुद कह रहे, यानी खुद कह रहे, पहले से कह देते कि जी ये हमारे जेब में है, ये हमारे जेब में, यानी ये इनडायरेक्टली हमें मैसेज दे रहे कि ये तो सारे हमारे जेब में। अच्छा बहरहाल, अब अगर ये सारे इनके जेब में हैं, मैं मान लेता हूँ कि इनके जेब में हैं, ये कोर्ट्स को बीच में से निकाल करके बकाया, हालांकि इन्होंने तो कोर्ट्स की भी बात की है, लेकिन मैं इसको बीच में से निकाल कर अगर इनके जेब में से है तो इलेक्शन आपने किस तरीके से इनसे जीतना है ये मुझे ज़रा पता है। मैं तो इस खाम ख्याली में नहीं रहता हूँ, सीधी सी बात आपको कर रहा हूँ कि 2018 का इलेक्शन अगर सूरत हाल यही रही, इसी तरह न रिफॉर्म हुए, न मरदमशुमारी हुई है इस मुल्क में, न आपकी हल्का बंदियाँ हुई है, न आपने इलेक्शन कमीशन को जिस तरीके से ये कह रहे थे उस तरह है। क्या रिफॉर्म्स हुए इलेक्शन कमीशन में? कुछ भी नहीं। क्या इलेक्टोरल लॉस के अंदर क्या रिफॉर्म्स हुए? कुछ भी नहीं। जुडिशियल कमीशन के बाद जो 40 नुकात है उसका क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। अच्छा, अब इस पूरे सूरत हाल में आप इलेक्शन में ये समझते हो कि इलेक्शन तो ये पहले से तय कर चुके हैं। और मैं एक और खबर आपको दे रहा हूँ, अगर इन्होंने 2016 को क्रॉस किया तो फिर 2017 में ये इलेक्शन का ऐलान करने वाले, 2017 के अगस्त नवंबर में ये इलेक्शन का ऐलान कर लेंगे, और 2018 की फर्स्ट वीक में या 2018 की जनवरी फरवरी में ये इलेक्शन करा लेंगे, क्योंकि खाला जी का घर है, इनकी अपनी मर्जी है, क्योंकि इन्होंने पंजाब जीतना है, पंजाब जीत कर वज़ीर आज़म बनना है, आ जाएंगे, और तख्त लाहौर भी ये जीत जाएंगे, क्योंकि इन्होंने बड़ा सिस्टमेटिकली सारी चीज़ें अपने हाथ में की। और फिर अपोजिशन में कौन है ये भी ज़रा देखें ना, इस पर ज़रा गौर फरमाएं। मौलाना साहब इनके साथ है, महमूद खान इनके साथ है, पीपल्स पार्टी इनके साथ है, क्योंकि पीपल्स पार्टी 2018 के इलेक्शन को सीरियस नहीं ले रहे हैं, वो सिर्फ 2018 के इलेक्शन को रिटेन करना चाहते हैं सिंध में। 2023 उनका प्रोग्राम है बिलावल को ज्वाइन करने के लिए। पंजाब वाले थोड़े से लेकिन इस पे तिल मिलाते हैं पीपल्स पार्टी वाले। नहीं तो कोई फायदा नहीं। फैसला किसने करना है? पीपल्स पार्टी की क़यादत जो पंजाब की है उसमें इतनी जुर्रत है कि आसिफ अली ज़रदारी के खिलाफ खड़े हो जाए ना जरा। तो कहने का मकसद यह है कि अगर इस तरीके से आपने करना है तो इनका तो यह प्रोग्राम है। अब इस पूरे सूरत हाल में अगर इमरान खान बाहर निकला है या कुछ कर रहे हैं, मैं इनको भी यही कहूंगा, ये पीटीआई वालों को, कि भाई साहब आप लोग भी ये सोचे कि अगर आप लोग, क्योंकि अगर ये 2018 के इलेक्शन के आप लोगों ने रिहर्सल, क्योंकि ये बातें बड़ी आ रही है, अगर ये जाना चकजई ने भी कहा कि ये 2018, अगर 2018 के इलेक्शन की ये तैयारी है तो फिर तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा नेक्स्ट इलेक्शन 2018 का पीटीआई के लिए। नहीं, तो मैं पीटीआई को क्या, मुझे तो पीटीआई का जलसे की बात हो रही है रायविंड के अंदर, मुझे नहीं पता वहां पे जाके अवाम को देखकर, सूरत हाल देखकर ये क्या ऐलान करने वाले हैं, लेकिन उसका टारगेट क्या होगा? आप जलसा करेंगे, आप वापस आ जाएंगे, इज दैट इट? इसी में तो मसला ये बना हुआ है कि अभी तक इन्होंने भी, अपोजिशन की ये बात कर रहे हैं, खुद भी हमारा भी ये सवाल है कि हम साथ देना चाहते हैं, लेकिन हमें ये तो बताया जाए कि भाई साहब व्हाट नेक्स्ट। ये जो इस वाला प्रोग्राम है रायवेंड वाला, अगर वो 126 दिनों के बाद भी उन्हें पता चला कि ये निजाम बड़ा तगड़ा है जिसके खिलाफ हम खड़े हुए हैं, तो वो व्हाट नेक्स्ट का मेरा ख्याल है आपको जवाब दे नहीं सकते हैं। इसीलिए तो ताहिर कादरी साहब बाहर चले गए।
इक़दामात लग रहे हैं करप्शन के, उन्हीं की जेब में तमाम की तमाम वापस सीटें चली जाएंगी इस निजाम की वजह से, ये सवाल है। दूसरा सवाल ये है कि जो अभी हम मुराद साहब आप रिलेट करना चाह रहे हैं प्लीज, अभी देखिए अजमल साहब ने इशारा कर दिया। एक तो तहरीक का आपने जाना कहाँ है, तहरीक का ऐप तो आप ये नहीं बता सकते कि तहरीक का कहाँ पे और किस वक्त इसको आप मंतक़ी अंजाम तक पहुंचाएंगे, लेकिन एक चीज जो फायदा हो रहा है इस तहरीक से, नैब आज एक्सपोज हो गया, FBR आज हकीकत आपके सामने आ गई। ये सारी चीजें कि इदारे बिल्कुल भी हरकत में नहीं आते और इन्होंने अपनी मर्जी के लोग इनके ऊपर मुसल्लत करके इनका कभी आप एहतिसाब नहीं कर सकते। एक चीज ये क्लियर हो गई, अभी हम जाना कहां पे है, हम जा रहे हैं सड़कों पे, क्योंकि अवाम से जरा ताकत तो नहीं है। जमहूरियत की बात करते हैं ना, तो जमहूरियत तो नहीं है, ये तो बादशाहत है। बादशाहत ये कि इदारे सारे मेरे अंडर आते हैं, मैं एहतिसाब से बालातर हूं, मैं आईन और कानून को मानता ही नहीं हूं, कोई मुझे कुछ पूछ भी नहीं सकता, चाहे जितनी भी इंकिशाफात हो। और ये इंकिशाफात पहली दफा नहीं हो रहे, लेकिन ये इंकिशाफात हमने जमाते इस्लामी वालों से पूछा कि आप PTI वालों के साथ क्यों नहीं गए, तो उन्होंने हमें बताया कि हमने PTI वालों से पूछा कि भाई आप एहतजाज तो कर रहे हैं, लेकिन आप हमें बताएं कि आपकी मंजिल क्या है, मंजिल जाना कहां चाहते हैं। मैं बताऊं, मंजिल पाकिस्तान के अंदर एहतिसाब का आगाज, मंजिल पाकिस्तान के अंदर सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर का एहतिसाब होगा, वो जलसे से तो नहीं करेगा। सुनिए, जलसा करके अगर आप मंजिल पाकिस्तान के अंदर आजाद इलेक्शन कमीशन, मंजिल पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा नैब जो कि बिल्कुल सबका एहतिसाब कर सके, पाकिस्तान के अंदर क्या है? देखें एट स्टेक क्या है, मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स चार्ज नजर आते हैं, आपके वर्कर्स चार्ज नजर आते हैं, तसादुम, खून बहा, पहले हमने पिछले आपके धरनों के अंदर मूवमेंट के अंदर देख लिया, कहां कहां आप गए, लोग वहां पर जाने गई, मुझे नहीं पता आज तक उनके केसेस का क्या बना जिनके लोग चले गए। ये थ्रेट है, ये जमहूरियत है, ये जमहूरियत है कि मॉडल टाउन में आपने 15 लोगों को शहीद कर दिया, 87 को सामने से गोलियां मारी, 50,000 लोगों को आपको सड़कों पे, सुनिए 50,000 लोगों को आपको सड़कों पे निकालना पड़ा, किस चीज के लिए कि FIR दर्ज कर सके। क्या ये बादशाह सलामत है? लोगों को मारेंगे, ये कातिल है, ये बैठे हुए हैं, ये मुल्क को चलाएंगे। और उसके बाद जो आपने दूसरा सवाल किया कि डंडे उठाए हुए, किसने डंडे उठाए, इश्तियालंगेजी किसने दिखाई, बयानात किसकी तरफ से आए, तसादुम के रास्ता कौन इस तरह कर रहा है। इदारे भी मेरी नीचे, वर्कर्स को भी मैं कहूंगा कि कोई निकलता है तो उनको मारो, रियासती दहशतगर्दी भी मैं करूंगा। ज्यादा स्टेक्स लेके जाएंगे और फिर आप जलसा फैसल भाई हमसे सवाल करें, हमसे सवाल कर रहे हैं, हम घर जाके बैठ जाए, हम खामोशी इख्तियार कर ले, पाकिस्तान ठीक हो जाएगा। पाकिस्तान के अंदर इदारे काम या तो आप कहें कि हम वहां पे जाके माहौल देखेंगे और फिर बैठ जाएंगे, हम नहीं हिलेंगे, मेरी एक गुजारिश सुन ले, क्या आज तहरीक इंसाफ अगर हम लोग जहां पे खड़े हैं तो क्या ये पाकिस्तान को फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? आप मुझे बताएं कि ये अपोजिशन भी घर जाके बैठ जाए और 5-5 साल तक बारियां लेते रहे लोग और खाते रहे और पाकिस्तान को लूटते रहे, उसके ऊपर खामोशी हो, आजाद इलेक्शन कमीशन आपका ना हो, नैब हरकत में ना आए, FBR कुछ ना करे, अपनी मर्जी के लोग बिठाए, लोग जब एहतिजाज के लिए निकले तो उनको गोलियां मारे, ये मतलब इस तरह मुझे अजमल वजीर साहब कह रहे हैं कि अगर काम करे, अमीरुल मोमिनीन का उसका ख्वाब था, अमीरुल मोमिनीन वाला ख्वाब उसका पूरा कर लीजिए, बादशाह सलामत उसको डिक्लेयर कीजिए। ये जो पनामा की शहजादी है उसको कहे कि आप इस मुल्क की शहजादी हो, ये शहजादे हैं, ये बादशाह सलामत है, बाकी दरबारें खड़े हो जाएं। ये जो बात कर रहे हैं बादशाहत की, मेरा सवाल ले लीजिए, आप बिल्कुल जवाब दीजिएगा। सवाल ये है कि आप दोबारा, वो भी कह रहे हैं अजमल वजीर साहब कि आप दोबारा 2018 में वापस आ सकते हैं, तो ये किस किस्म का निजाम होगा, बावजूद इसके कि ऑपोजिशन जो है खड़ी हुई है और बता रही है कि पनामा लीक्स जो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी करप्शन है, फिर आप वापस तो निजाम में कुछ ना कुछ तो खराबी। इलेक्टेबल्स की सियासत रह गई है सिर्फ पंजाब के अंदर, पाकिस्तान के अंदर। ये वही निज़ाम है जो ये कह रहे हैं इमरान खान साहब ने पता नहीं कितने लाख वोट लिए हैं, और यही निज़ाम है जिसके तहत इनको हुकूमत मिली है PTI की खैबर पख्तूनख्वा में। तो अगर ये उस वक्त ख़राब थी, अब भी ख़राब है इनकी नज़र में, लेकिन इसी निज़ाम में हमने आगे बढ़ना है। इसके 3 तरीके हैं, या आप इस निज़ाम बदलना नहीं है, 3 तरीके मैं बता रहा हूँ। एक पहला ये है कि आप इस निज़ाम को जिस तरह आपने पार्लियामेंट और TV पे हमला किया था, बिल्डिंग पे, इसी FBR पे भी आप हमला करें, सुप्रीम कोर्ट पे भी करें, ताकि ये निज़ाम गिर जाए। एक ही तरीका ये। दूसरा तरीका ये है, सुप्रीम कोर्ट हमने बहाल किया था, बहाल हमने किया था। अच्छा, दूसरी बात ये दूसरा तरीका ये है
کہ ہم اس کو ریفارم کریں, لیکن ریفارم میں اگر آپ انٹرسٹڈ ہوتے تو آپ KPK میں کرپشن کا دکان بند نہ کرتے, وہاں پہ آپ ہمارے لیے مثال قائم ٹائم کم ہے, میں جاننا چاہوں گا کیا کیا الیکٹورل ریفارمز کا آپ لوگوں نے. اگر آپ نظام کو امپروو کرنے کی بات کرتے تو KPK میں ہمیں ماڈل نظام آپ بنا کے دیتے تاکہ ہمیں شرم آتی, لیکن وہ آپ نہیں کر پا رہے. وہ تو آپ کو آتی نہیں ہے, وہ تو ہم نے کر کے دکھا دیا ہے. کنفلکٹ آف انٹرسٹ تیسری بات کنفلکٹ آف انٹرسٹ آپ کر دیں, عمران خان ہر چوک پہ چار سوال اٹھا کے اس کے سوالوں کے جواب دینے کے ہم پابند نہیں ہیں. پارلیمنٹ میں ہم نے جواب نہیں, ہم نہیں. This is democracy. ہر چوک پہ وہ جیسا کر کے چار سوال اٹھا کے اس کا جواب ہم نہیں دے سکتے. میں ریپیٹ کرتا ہوں اپنے آپ کو, I'm sorry if you don't like it, you don't like it. ہر چوک پہ اپنی یہ تقریر میں چار سوال ریز کر کے جواب دینے کے ایک ایسے دانیال عزیز صاحب, طلال چودھری صاحب, وہ ہر بات کا جواب دیں گے عمران خان صاحب کی, لیکن جو جینوئن سوال پوچھے جائیں گے. خان صاحب جن کی مورل اتھارٹی لوکل اسٹینڈنگ ختم ہو چکی ہے کیونکہ انہوں نے چوری پکڑی گئی ہے, کرپشن ہر بات کا رپلائی دیتے ہیں. 4 لوگ 5 لوگ آج ڈیڈیکیٹڈ ہیں. کون ہے جو احتساب کرنے والے ہیں کہ ہاتھ صاف ہونے چاہیے, بالکل ہونے چاہیے. تھینک یو. اجمل وزیر صاحب, فیصل میری بات سنیں, اب اس سے آپ اندازہ لگا لیں اس جمہوریت کا بھی, اس کی حکومت کا بھی, کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم جواب دیں گے. یعنی کس چیز سلامت ہے, گستاخی کر رہے ہیں آپ. آ جا نواز شریف سے جواب ان کا آرگومنٹ تھوڑا سا مختلف ہے, میں نے بھی ان کو اس پہ پکڑ لیا. وہ کہہ رہے کہ ہر دفعہ نہیں ہو سکتا کہ آپ میری بات سنیں, ہر دفعہ 4 سوال میری بات سنو, ہر دفعہ تو تب ہوگا نا فیصل کہ کسی ایک چیز کا جواب دیا ہوتا یا کوئی ایک کام کیا ہوتا یا کسی چیز پہ یہ سیریس ہوتے ہو, یا پھر یہ ہو کہ یہ کہے کہ یہ مجھے جمہوریت کی سبق یہ سکھا رہے کہ جمہوریت کیا ہوتا ہے. اگر جمہوریت یہ ہے کہ آپ اور آپ کے ارد گرد لوگ, اور وہ پھر یہ کہ بس ٹی وی پہ جا کر, اب آپ مجھے ایک بات بتا دیں, یہ جانا چکزئی صاحب میرے دوست سے بھائی ہیں, ان سے پوچھیں کہ یہ جن لوگوں کی جو لوگ آج ٹی وی چینلز پہ ان کی نمائندگی کر رہے ہیں, یہ تو اس وقت تھے ہی نہیں جب نواز شریف کو 12 اکتوبر 1999 کو وہ کیا تھا, وہ کدھر تھے؟ اور اس کے بعد انہی ٹی وی چینلوں پہ بیٹھ کر, اب یہ ساس ابو کے تھانے یار, دیکھیں تانے نہیں ہیں میرے بھائی, ہے نا 2006 جب وہ یہ کیا بات ہوئی, اخلاقیات بھی کوئی چیز ہوتا ہے پاکستان کی سیاست میں کون سی اخلاقیات؟ اگر نہیں ہے تو مجھے گوشت گزار کیجئے, میں سننے ہماتن گوشت سن رہا ہوں. فیصل میری بات سنیں, مجھے ایک بات بتا دیں کہ اگر یہ چیز بھی نہ پوچھے, یعنی کہ یہ بھی اخلاقیات نہیں میری بات سنیں نا, اخلاقیات بھی نہ پوچھے, یہ بھی نہ پوچھے کہ جناب آپ نے یہ مال کہاں سے لے رہے ہو اور یہ مال کہاں سے لے جا رہے ہو. اور مسلم لیگ نون اس وقت مجموعی طور پر ایک ایسا ادارہ بن چکا ہے, ایک ایسا ادارہ جس میں ہر وہ بندہ جاتا ہے یا ہر وہ بندہ کوشش ہوتا ہے کہ کس طریقے سے میں بھی اپنا حصہ بیچ میں سے لے لوں. یعنی یہ پھر اوورآل اگر آپ پاکستان کی سیاست کی بات کریں گے تو پھر میں آپ کو پرانے اصغر خان کیس بھی آپ کو گنواؤں گا, اس میں بہت پیچھے اصغر خان کیس میں بھی وہ نواز شریف ہے, کون سی کرپشن کی بات ہوگی نواز شریف کا نام آئے گا, منصف باہر پیسے کی بات ہوگی نواز شریف کا نام آئے گا, منی لانڈرنگ کی بات ہوگی نواز شریف کا نام آئے گا, پاناما لیز کی بات ہوگی نواز شریف کا نام آئے گا, لوٹ مار کی بات ہوگی نواز شریف کا نام آئے گا, عمران خان کا نام آئے گا, آف شور کمپنی کا نام آئے گا, علیم خان کا نام آئے گا, کرپشن کا نام آئے گا, یہ آرگومنٹ ہی نہیں ہے. ادھر تک میری بات سنیں, ہر پل کا ہو, ہر پل کا ہو, ہر سڑک کا ہو, بے دھڑک کا ہو, یہ آپ مجھے ایک بات بتا دیں, حکومت کس کے پاس ہے, میاں صاحب کے پاس, ادارے کس کے پاس ہے, یہ جانا چکزئی صاحب جب ہے نہیں اوریجنل حکومت تو یہ ہے. اچھا پھر یہ جن لوگوں کا نام لیتے ہیں آج یہ جیلوں میں ہونے چاہیے, پھر کیوں باہر؟ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا تھا, میں نے بھی ناظرین کو گوشت گزار کرنا ہے, وہ گوشت گزار یہ کرنا ہے. ناظرین جہاں پہ یہ بات چل رہی ہو کہ مسلم لیگ نون کی حکومت 2018 کے بعد پھر واپس آ رہی ہے, تو سوچنے والی بات ہے, سوچنے والی بات ہے, کیوں ضرور سوچیے گا. فیصل شکیل کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.